सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। जन्नती दरवाजे की हकीकत बताऊं मैं आपको। इसकी हकीकत ये है कि हजरत सैयदना ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में ये मनकूल है कि इन्होंने बेदारी में महबूब बारी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी जियारत की, और वो भी इस हाल में कि खुलफा राशिदीन के हमरा सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उसी दरवाजे से गुजर रहे थे जिसको आजकल बेहश्ती दरवाजा कहते हैं। रख दी लानत तेरे मुंह पे। और आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो इस दरवाजे से गुजरा वो अमन में आ गया। हजरत मुख्तियार काकी ने कहा, फरीदुद्दीन मैं दुआ देता हूँ कयामत तक जो तेरे आस्थाने से गुजर जाएगा वो भी जन्नती हो जाएगा। तो ये वो फरीदुद्दीन गंजे शकर। तुम बहिश्ती दरवाजे को नहीं मानते, हम कौन सा मरवाना चाहते हैं? हर कोई तो बहिश्ती नहीं हो जाता, तो आपको मरवाना भी नहीं चाहते हम। ये तो मानने वालों के लिए, क्या जिन्हें वलियों की जुबान पर यकीन। अब इस वीडियो को दिखाने का मतलब और बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि इलियास कादरी इस हद तक अपने पीरों को डिफेंड कर रहा है, यानी कि कब्र परस्तों के यहाँ ये जो बेहश्ती दरवाजा है, लफ्ज बेहश्ती का मतलब है जन्नत, ये कब्र परस्तों के यहाँ इतना मकबूल और माकूल हो चुका है कि जो इस दरवाजे से जीते जी यानी कि अपनी हयाती वाली जिंदगी के अंदर गुजर गया, उस पर जन्नत का टैग लग चुका है। फिर चाहे वो जितना नबी की सुन्नतों का कातिल है, जितना नबी की हदीसों का कातिल है, जितना वो कुरान को जुटलाता है, नबी अलैहि सलाम की तलीमात को जुटलाता है, मैटर नहीं करता। सरकार ये नबी अलैहि सलाम पर झूठ सिर्फ इस वजह से बांध रहे हैं ताकि हम लोग ज्यादा से ज्यादा पीर फकीरी के चक्कर में पड़े, बाबा फरीद को माने, फिर बाबा फरीद से लड़ी जुड़ते जुड़ते जाकर किधर जुड़ेगी? गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि इतने बड़े वली हैं, जब तक उनका पांव किसी की गर्दन पर नहीं होगा वो खुद को वली ना माने। आपने अगर इस ख्वाब को मान लिया, फिर हमें गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी की और ये बाबा इलियास कादरी की जितनी झूठी करामतें हमें माननी पड़ेगी। यानी लोटे का मुंह किबला रुख नहीं किया तो मुरीद जल गया, 12 साल पुरानी बारात जिंदा होगी। इलियास कादरी ने बहरे को कान दे दिए, अंधे को आंखें दे दी। जब तक आपने चाहे नोश नहीं फरमाई तब तक ड्राइवर से गाड़ी आगे नहीं गई, मैकेनिकली जो है वो उसमें खराबी आ गई थी। इस तमाम चीजों का मकसद सिर्फ इतना है। आपके नजरिए में ये चीज क्या है? आपने मुझे कमेंट में जरूर बताना। पहले के दौर में जो गौसे आजम का नाम बगैर वजू के लेते थे उसी दिन वो मर जाते थे, समझ रहे हैं, उनकी मौत आ जाती थी। आज के दौर में जो बगैर वजू गौसे आजम का नाम लेता है उसके घर में गरीबी आ जाती है। क्या आती है? उनकी बड़ी बरकतें। गौस पाक का हाल ये था कि गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो वो मर जाता था। गौस पाक का नाम कोई बेवजू लेता था तो हमारे बुजुर्गों ने ये बात सूफिया ने कही है। मुमकिन है आप इस पे एतराज करें जो भी हो, लेकिन सूफिया कहते हैं कि बेवजू का नाम कोई ले नहीं सकता था। अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। लेकिन रसूल पाक ने फरमाया, अब्दुल कादिर मेरी उम्मत पे रहम करो, लोग इस तरह से नुकसान उठाएं। लेकिन रसूल पाक ने फरमाया, ठीक है कि अब नहीं मरेगा, बेगुसल अगर वजू बेगुसल नापाकी में नाम लेगा तो अब नहीं मरेगा। लेकिन सूफिया अहलुल्लाह अब भी कहते हैं अगर नापाकी में अब भी कोई गौस पाक का नाम ले तो कम से कम उसका इतना नुकसान पहुंचता है कि उसका एक बाल टूट। इस शख्स के लामती होने में, बेगैरत होने में, जलील होने में कोई शक बाकी नहीं। बात तो सही है। अल्लाह ताला की जात सबसे बड़ी है, इस चीज पर तो ये लामती भी ईमान रखता होगा। या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या उनसे जितने भी पुराने नबी इस दुनिया से कूच कर चुके हैं या उनकी भी उम्मतें इस दुनिया में आई हैं, किसी किताब के अंदर, किसी ज़ईफ रिवायत के अंदर भी ऐसा मौजूद है क्रिएटर का नाम यानी कि अल्लाह ताला का नाम अगर आपने बिना वजू के ले लिया, या चलो आप पर गुस्ल वाजिब है फिर भी आपने लफ्ज पुकार लिया अल्लाह, तो आपको फौरन से पहले मौत आ जाएगी। क्रिएटर से बड़ा तो कोई नहीं होता। तो जब अल्लाह का नाम तुम इस हालत में ले सकते हो कि तुम पलीत हो, नापाक हो, तुम्हें मौत नहीं आएगी, तो ये अब्दुल कादिर जिलानी क्या, किस खेत की मूली है? कौन है कौन? अब्दुल कादिर जिलानी ने क्या बनाया है? मोबाइल ईजाद की है, नेट ईजाद की है, कंप्यूटर ईजाद की है, बल्ब ईजाद की है, सब कुछ तो अंग्रेजों की इजादात है जो कि खुद इस्लाम को मानते नहीं, यानी कि मुस्लिम नहीं होते, बाकी सब चीजों पर उनका ईमान। दूसरे पैगंबरों की जो उम्मतें हैं उन्होंने ये सारे काम किए हैं। और नबी की उम्मत क्या करती कर रही है? नबी की उम्मत एक ऐसे किसी शख्स को उठा लिया और उसके बारे में क्लेम कर रहे हैं कि अगर उनका नाम कोई बिना वजू ले लेता तो वो मर जाता था। लानत है तुम्हारी जिंदगियों के ऊपर, बेरोजगारी आपके निकट्ठू होने पे, आपके काम ना करने पे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी बेटी फातिमा तुज़हरा सलाम अलैहा इस दुनिया के अंदर उनसे को ज्यादा गरीब था, मौला अली से को ज्यादा गरीब था, अहले बैत से को ज्यादा गरीब था। इस शख्सियत का नाम ना लेने की वजह से हुआ। इनकी जिंदगियों पर लानत है। और खुदा के लिए ये मत कहा करो कि इनको बुरे अल्फाज से ना बोलो, जो अल्लाह से बड़ा किसी और को माने। इनके लिए दुआ किया करो कि अल्लाह इनको इधर भी गर्क करे और उधर भी गर्क करे, सबके सामने तमाशा बनाए। लानती हरामी लोग जो तौहीद के कातिल हैं, घटिया। मेरे बेटे अब्दुल कादिर, जब मैं तेरे पेट में था उस वक्त की कोई बात, अरे मेरे बेटे बड़ा दिल दहलाने वाला वाकया है, अरे बता मेरी माँ, छोड़ मेरे बेटे, नहीं बता मेरी माँ,
میرے بیٹے عبد القادر کیا بتاؤں، تو میرے پیٹ میں تھا، اس وقت دروازے پہ دستک ہوئی، میں نے کہا کون؟ میں نے کہا خادمہ سے پوچھ کون ہے، تو خادمہ نے جا کہا کہ ایک فقیر ہے اللہ کے نام پہ کچھ مانگ رہا ہے. تو غوث پاک کہتے ہیں پھر امی کہتی ہیں میرے بیٹے میں نے کہا خادمہ سے جا کہہ دو وہ بعد میں آئے گا، گھر میں کوئی مرد نہیں ہے، ابھی گھر پہ کوئی مرد نہیں ہے، بعد میں آئے گا تو اسے 2 حصہ میں دے دوں گی، ابھی کوئی مرد نہیں ہے. جب فقیر نے سنا کہ اندر کوئی مرد نہیں ہے اس کی نیت خراب ہو گئی، چوری کرنے کے ارادے سے زیورات برتن اٹھا کے بھاگ جاؤں گا، بری نیت لے کے غوث پاک کی امی کہتی میرے بیٹے عبد القادر وہ اندر آ گیا، اس نے خبردار سارے پیسے نکالو نکالو. کہا اچانک وہ پیچھے سیب کی اور کھجوروں کی باغ ہے اس سے نکل کر کے ایک شیر آ گیا اور دہاڑا اندر آ گیا، چور پر حملہ کیے، اس کے جسم کے 2 ٹکڑے کیے، اس کو جبڑے میں رکھا، گھسیٹ کر کے نکل گیا باغات کی طرف. غوث پاک فرمایا پھر ماں کہتی میرے بیٹے اب تک وہ ہیبت ناک منظر یاد ہے. غوث پاک مسکرائے، فرماتے ہیں میری ماں اس شیر کو پہچانتی ہو؟ کہا نہیں. کہا وہ عبد القادر ہی تھا. حیرت کی اور مزے کی بات تو یہ ہے کہ ان قادریوں کی آپس میں بات نہیں ملتی. امین القادری جو ہے وہ لانتی انڈین سپولا، وہ کیا کہتا ہے فقیر تھا نا مانگنے والا، وہ عبد القادر جیلانی غوث پاک جس کو بولتے ہیں، اس کی ماں پر عاشق ہو گیا تھا تو جا کے ہاتھ کو پکڑا، وہ ایک شیر آیا دھاڑتا ہوا، اس نے آ کے چیر پھاڑ دی. تو چلو خیر کتا نہیں آیا تھا، بھیڑیا بھوریا نہیں آیا تھا، شیر ان کا ایک ہی خنزیر قسم کا انسان جو ہے، بلکہ خنزیر ہی ہے جانور. یہ کیا کہتا پھر تو اس کی نیت ہوگی چوری پہ تو اندر آیا تو اس طرح سے دھاڑ دھوڑ پھاڑ لیا. یہ عبد القادر جیلانی جو بڑے پیر صاحب ہیں ادھر سے ماں کے پیٹ میں تھے ادھر سے شیر بن کے آگے، یہ چکر کیا ہے؟ یہ تو دوغلا پن ہے. ابھی پورے دن تو اپنی ماں کے پیٹ میں ہونے دیتے کیونکہ یوں ہمارے جیسے لوگوں کو ڈراؤٹ میں ڈال دیا. اب اس کو بھی روحانیت بولوں گا جو کمٹ کرنے والے ہیں اس چوتیا پہ کو میں کیا روحانیت مانوں، کیا مانوں، عبادت کروں، سلام کروں، اس کو چومو چاٹوں عبد القادر جیلانی کے نام کاپی پہ لکھ کے. ادھر ماں کے پیٹ میں ابھی ٹائم پورا نہیں ہوا، ادھر سے شیر بن کے نکل ہے. ماہ فاخر ربیع الاخر کی 11ویں رات 3 کھجوریں لے کر ایک بار سورۃ الفاتحہ، ایک مرتبہ سورۃ الاخلاص، پھر 11 بار یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئا للہ المدد، اول آخر ایک بار درود شریف پڑھ کر ایک کھجور پر دم کیجیے. اس کے بعد اسی طرح دوسری اور تیسری کھجور پر بھی پڑھ کر دم کر دیجیے. یہ کھجوریں راتوں رات کھانا ضروری نہیں، جو چاہے جب چاہے جس دن چاہے کھا سکتا ہے. انشاءاللہ عز و جل پیٹ کی ہر طرح کی بیماری، مثلا پیٹ کا درد، قبض، گیس، پیچش، قے، پیٹ کے السر وغیرہ کے لیے مفید ہے. 3 دن پہلے میرا ایک دوست فوت ہوا ہے، اس سے 1 رات پہلے اس کو درد ہوا تھا پیٹ میں بہت شدید. ہم اسے کہتے رہے کہ چل یار ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، فوڈ پوائزننگ تجھے ہو گئی ہوگی، غلط ملت کھا لیا ہوگا تو نے. اس نے کہا نہیں، پکا ٹھکا بریلوی، یعنی کہ وہ الیاس قادری کا مرید سمجھو. نہیں میں یہ جو ہے یہ ٹوٹکا ہے میرے پاس، یہ تسبیح ہے، یہ پڑھوں گا، یہ وظیفہ کروں گا اور میں بالکل ٹھیک ہو جاؤں گا. عقیدہ تھا، یقین تھا اس کو. خیر اس نے وہ پڑھا. ابھی آج تقریباً 9 بجے پلخانی پہ گئے ہوئے تھے ہم، ان کے اچھے چاول پکے ہوئے تھے. بہت نازک صورتحال ہے کہ مشین جی کبھی لائی مت بٹانا ہے. بریانی بھی بنی ہوئی تھی، میٹھا بھی بنا ہوا تھا. اللہ گری کے رحمت کرے اس کو یار. تو آپ اس ٹوٹکے سے بچ رہا، اور جب ایسا شدید درد ہو تو ہسپتال ضرور جائیے گا. وہ بغلول لیے جو 10 سال بیچارے پڑھ کے ماہر بن کے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور ایک آخری بات، جب الیاس قادری کے پیٹ میں درد ہوا تھا نا اور اس کا پیشاب بند ہو گیا تھا، دریا کا خان پڑا ہوا تھا کراچی میں. وہاں پھر ظاہر ہے نالیاں نوگے لگوائی ہوئی تھی، اور یہ تمام پوری دنیا میں جتنے بھی یہ ہری پگڑی والے جو طوطے ہیں، پیرٹ، یہ تمام کے تمام دعائیں کر رہے تھے کہ یہ ٹھیک ہو جائیں، یہ ٹھیک ہو جائیں ہمارے بزرگ، ہمارے اسلام کے ریپرزنٹیٹیو. وہاں پر پھر یہ شعین للہ اور یہ دعائیں پڑھوا لیتے نا، یہ کھجوریں کھلوا دیتے. کسی 200 سال پرانی کھجور میں سے نکلے ہوئے کیڑے. تو دیکھا یہ کہ ایک عورت روتی ہوئی آئی، یعنی 6 بچیاں اس کے پیدا ہو چکی تھی، 7واں پیٹ میں بچہ پھر تھا. کہ وہ دربار ہے کہ لوگ روتے ہوئے آتے ہیں، ہنستے ہوئے جاتے ہیں. طبیب جس مرض کو بتاتا ہے وہ اس کی دوا بھی جانتا ہے. اگر آپ نے بتایا ہے پیٹ میں لڑکی ہے تو اسے لڑکا کرائیے. عورت نے پکڑی کلائی، پکڑ کے غوث اعظم کو سامنے کھڑا کر دیا. اب ولی کو دیکھ رہا ہے. کہا بیٹا عبد القادر، میری نگاہیں لوح محفوظ کو دیکھ رہی ہیں، اس کی قسمت میں لڑکی ہی لڑکی ہے، کوئی لڑکا نہیں. کہا سرکار، رب نے اگر لوح محفوظ دیکھنے کی صلاحیت دی ہے تو اس میں کچھ تحریر کرنے کی بھی صلاحیت دی ہے، اس کو بدلنے کی بھی صلاحیت دی ہے. کہا بیٹا عبد القادر، اس کی اجازت میں تمہیں دیتا ہوں. بیٹا عبد القادر، تم لے جاؤ اس عورت کو، اس کی تمنا پوری کر دو. عورت کا ہاتھ پکڑ کے غوث اعظم باہر لائے اور کہا سن میری بہن،
अब तक तो एक ही लड़के का मसला था, अरे जा अपने घर खुशी होकर, तेरे पेट में जो है, अरे इसको तो लड़का कर ही दिया, जो 6 घर में छोड़ कर आई है उसे भी लड़का कर दिया। जाहिर है जब दरबारों के ऊपर तमाशे होंगे, मुजरे होंगे, फर्द और औरत मिलके मुजरे कर रहे होंगे, तो बंदा जाहिर ये चीज देख के वो हंसता हुआ ही आएगा। दूसरे नंबर पर औलाद जो है वो हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं मर्द के नसीब की होती है, रिस्क औरत के नसीब का होता है। अल्लाह ताला देने वाली जात है, अल्लाह देता है औलाद, बेटा है या बेटी है, हमें इख्तलाफ नहीं करना चाहिए। बेशक 18 बेटियां भी क्यों नहीं हुई, और ये रहमतें होती हैं, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया। तो जब नबी अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया कि बेटियां रहमत होती हैं, तो ये गौसे पाक कौन है जो माँ की शिकन में है उसको भी बेटा बना दिया, और जो घर बेचारी बेटी लेटी हुई है बुढ़िया सी उसको भी बेटा कर दिया है? क्यों? जब नबी अलैहिस्सलाम ने फरमा दिया था रहमत है, तो फिर ये करामत करने की क्या जरूरत पड़ी थी आपको, ये खिलवाड़ करने की क्या जरूरत पड़ी थी आपको? और चलो अगर मान भी लेते हैं कि अब्दुल कादिर जिलानी की रसाई यहाँ तक हो गई थी, लोहे महफूज तक देख भी लिया था, और वहां से वो मिटाकर अपनी मर्जी से कुछ ना कुछ लिख लिया, तो अब्दुल कादिर जिलानी को ये नजर नहीं आया था कि कुछ सालों के बाद जो है मैं कुर्बाश हो जाऊंगा दुनिया से, तो चलो मैं इसको जरा 500 साल या 1000 साल का लिख दूं? वहां क्यों नहीं रसाई हासिल हुई? जो इतने मुहिब आपके भटके भुटके पड़े उनसे मिल लेते, चलो तो चुमिया शुमिया करवा लेते, मजीद आपकी जो है वो फैन फॉलोइंग बढ़ जाती। क्यों मरे आप में इतनी ताकत है कि कब्रों के अंदर जाके फरिश्तों से बड़ा पुडा ले लेते हैं, 12 साल पुरानी बारातें जिंदा करते हैं। आप खुद भी जिंदा हो जाए, आ जाए, मुलाकात करते हैं आज की शाम की चाय मेरी तरफ से अदरक वाली। तो खैर यार ये वीडियोस यहाँ तक थी, ये पोस्टमार्टम जो भी आपकी नज़र में इसको बोलें, जो भी आप इसको बोलें, ये यहाँ तक था एक्सप्लेनेशन। तो आपको ये तमाम वीडियोस कैसी लगी, एक्सप्लेनेशन कैसी लगी, कमेंट्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल, दीजिएगा आज तक को इजाजत, अल्लाह हाफ़िज़।